अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी अब्दुल्ला शो। आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं ज़ीशान असलम, जो यूथ के लिए काम कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम ज़ीशान भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त। आप हमें बताना चाहेंगे कि किस तरह आप यूथ के लिए काम कर रहे हैं, क्या काम कर रहे हैं? सबसे पहले मैं आपका बहुत मशकूर हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा, अपने इस शो में बुलाया और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसे से ये काम कर रहे हैं, सोशल वर्क। तो ज़िंदगी की यही ख्वाहिश है कि हम दूसरों के काम आएँ। तो उसी ख्वाहिश को लेके आगे बढ़ते हुए मैंने ये काम स्टार्ट किया। तकरीबन आज से 4 साल पहले मैंने ये सोचा कि इंसानियत के लिए मुझे भी काम करना चाहिए, लेकिन मेरे ज़हन में एक बात आई कि मैं कैसे काम करूं, किसके साथ करूं, क्यों करूं। ऐसा वाकया आपकी ज़िंदगी में आया होगा कि आपको इससे पता चला है कि यार मैं यूथ के लिए काम करूं, अपने लिए तो काम करूं। कोई ऐसा वाकया आपकी ज़िंदगी में आया है? हाँ जी बिल्कुल। एक दफ़ा एक हॉस्पिटल में मेरे जाने का इत्तेफाक हुआ, मेरे साथ कुछ दोस्त थे मेरे। तो दोस्त की वालदा की तबीयत ख़राब थी तो हम उनके साथ चले गए। तो मैंने क्या देखा कि वहाँ पे जो डॉक्टर्स हजरात थे, उनके जानने वाले बंदे थे, जो आते थे उनको रेफर कर रहे थे, उनको आगे वो पर्ची वगैरह जो भी सीन होता है हॉस्पिटल में, उनको वो बड़े प्रोटोकॉल से मिल रही थी। लेकिन जो गरीब तबका है, जिनको कोई जान पहचान वाला नहीं है, वो लाइन में लगे हुए हैं और कितनी धूप गर्मियों में। तो उस वक्त वो इतनी धूप में ऐसी औरतें खड़ी थी कि जिनकी गोद में बच्चे भी थे और पसीने से शराबूर हुई थी। तो मैंने वहाँ पे सोचा कि यार मुझे कुछ ना कुछ ऐसा करना चाहिए कि मैं इस निज़ाम को बदल सकूं। अच्छा, तो अभी ये बात मेरे जहन में थी तो हमारा अंदर जाने का इत्तेफाक हुआ। अंदर हमने देखा जी कुछ मरीज जो ब्लड ना मिलने की वजह से उनकी डेथ हो गई। तो वहाँ पे फिर ज़हन बना कि ब्लड के लिए भी काम होना चाहिए। इस तरह से बाहर निकले तो मैंने कहा कि दोस्तों को हम मिलके कोई ना कोई काम करते हैं सर। हमने कोई प्लेटफॉर्म नहीं बनाया। हमने क्या किया, हमने ना कुछ दोस्तों ने आपस में इत्तेफाक किया, हम मिले, हमने छोटा छोटा काम पकड़ा, किसी की हेल्प कर दी। किसी को ब्लड चाहिए तो हमने किसी दोस्त को कह के उनको ब्लड दे दिया, अरेंज कर दिया, या किसी को छोटा बहुत काम होना तो हमने कर देना। लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये काम इतना प्रोफेशनल भी होता है। अच्छा, आपके माइंड में ये था कि आप ये निज़ाम बदल सकते हैं कि आप अपनी कोशिश कर सकते हैं? जब मेरे माइंड में तो हमेशा यही बात रहती है कि मैं ये निज़ाम बदलूंगा। अच्छा, आपका क्या ख्याल है कि आप निज़ाम बदल सकते हैं? जी, कोशिश करने से तो कोई हर्ज नहीं होता। कोशिश करेंगे इंशाल्लाह कि अल्लाह पाक ने चाहा तो इंशाल्लाह हम करके भी दिखाएंगे। कोशिश कर रहे हैं कि हम ये निज़ाम के खैर नहीं बदल सकते, मैं लोगों की सोच बदल सकते हैं। अपनी कोशिश हम कर सकते हैं। हाँ जी, हम कोशिश कर रहे हैं, हम लोगों की सोच बदल सकते हैं, लोगों को ऐसे आइडियाज़ दे सकते हैं जिन गलत तरीके से वो काम कर रहे हैं, ऐसे आइडियाज़ दें कि वो गलत रास्ता छोड़ के अच्छे रास्ते पे आ जाएं। ठीक है, मतलब आपका कहने का है कि हमारी नीयत अच्छी है, हम बेहतर काम कर रहे हैं और करने की नीयत, अमाल का दारोमदार नीयतों पे है। ठीक है, तो जैसी इंसान की नीयत होगी वैसा वैसे फल मिल जाएगा। ठीक है, हमने फिर वहाँ से एक ऑर्गेनाइजेशन का आगाज़ किया तकरीबन 1-2 साल से, जिसका नाम यूथ कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशन है, YHO उसका नाम है। तो माशाल्लाह उसमें हम वर्क यही कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोगों की भलाई के लिए हमारा काम यही है कि हम लोगों के काम आना है। अच्छा, मेन मकसद क्या है इसका? आपने मतलब आपके माइंड में ये आया कि मैंने लोगों के लिए काम करना है, आप सेटिस्फाई हैं कि आप काम कर रहे हैं या मज़ीद इसको कहते हैं कि बेहतर करें? जी, इसको इंशाल्लाह बेहतर करेंगे। असल में मेन मकसद इसका ये है कि हमने यूथ को साथ मिलाना है। ठीक है, यूथ को साथ मिला के हमने ह्यूमैनिटी पे वर्क करना है। ठीक है, इंसानियत पे वर्क करना है। हमारी नज़र में कोई ईसाई, कोई सिख, कोई भी हो ना, वो अगर मुश्किल में है तो हम उसके लिए हाजिर हैं। ठीक है, हमारे लिए ये नहीं है कि एक बंदा मुस्लिम है सिर्फ हम उसके काम आएंगे, नहीं, ये बात नहीं है। हमारे सामने अगर कोई ऐसा बंदा आ जाता है जिसका मजहब यानी कि वो गैर मुस्लिम है, फॉर एग्जांपल सिख है, ईसाई है, कुछ भी है, अंग्रेज, तो हम ये करेंगे कि हम उनकी हेल्प लाजमी करेंगे। हमें तो दर्स दिया गया कि इंसानियत का हम इंसानियत क्योंकि हमारे ऑर्गेनाइजेशन का नाम ही ऐसा रखा गया है कि हमने ह्यूमैनिटी पे वर्क करना है। ठीक है जी, हमने यूथ को साथ मिलाना है, यूथ को साथ मिला के हमने ह्यूमैनिटी पे वर्क करना है। ठीक है, तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में बड़े अच्छे तरीके से काम हो रहा है, बड़े अच्छे तरीके से ये सेटअप सारा चला हुआ है। अच्छा, मेन आपकी रीजन क्या है जहाँ मेन काम करते हैं? सहीवाल में? जी बिल्कुल, सहीवाल में। हम बेसिकली जो हमारा मेन ऑफिस है वो सहीवाल में ही है, हमारी जो मेन टीम है वो भी सहीवाल की ही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम यहीं से बैठ के लीड कर रहे हैं। तो बेसिकली जो काम हो रहा है वो सहीवाल के राउंड अबाउट डिवीजन में। अच्छा, आपके माइंड में ये आया कि मैंने ये काम करना है, किसी आप एक बंदे को आइडियल आपने चुना है इसमें कि अब मैं इसको फॉलो करता हूँ? कोई बंदा जरूर होता है। सबसे पहले तो एक ही ज़ात बंदे के जहन में आती है, ज़ात अक़दस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि वो इंसानियत का बहुत बड़ा दर्स है, वही उनकी ज़ात अक़दस ही बहुत बड़ा दर्स है। ठीक है, तो उन्होंने काम किए वो तो हम नहीं कर सकते। ठीक है, लेकिन कोशिश कर सकते हैं। उसी कोशिश को बरकरार रखते हुए पाकिस्तान
پاکستان میں اگر میں کہوں کہ ہیومینٹی پہ وہ کام کیا ہے تو وہ ایدھی صاحب ہیں. ٹھیک ہے, ایدھی صاحب, مطلب آپ ایدھی صاحب کو پاکستان میں فالو کر رہے ہیں, ان کے مشن موجودہ حالات میں اگر دیکھا جائے کہ ایدھی صاحب نے کام کیا تو انہوں نے واقعی کام کیا. انہوں نے دنیا مانتی ہے ان کو, تو انہوں نے ماشاءاللہ ایسی ایمبولینس ان کا تو میں کہتا ہوں کہ انہوں نے ایسا ایمبولینس کو تو انٹرنیشنل ریکارڈ ہے ان کا کہ دنیا کی سب سے بڑی. جی بالکل, ایمبولینس تو ویسے ان کا انٹرنیشنل ریکارڈ ہے. اور اس کے بعد وہ انسانیت کا درس بھی دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کی ہر ادا وہ ایسے ہیں کہ ان کے ایک دوست کا کسی ہمارے بڑے آدمی کے ساتھ ایک دفعہ رابطہ ہوا تو اس نے بتایا کہ ایدھی صاحب ایسے انسان تھے کہ ایک دفعہ مجھے کہتے ہیں چلاؤ تمہیں میں ایک جگہ لے کے چلوں. کیری ڈبے میں بٹھایا گیا تھا, ان کے کوئی دوست تھے. اچھا, تو کہتے ہیں ہم کیری ڈبے میں بیٹھ کے چلے گئے. ایک لاش تھی وہ گٹر میں پڑی ہوئی تھی. ٹھیک ہے, وہ کیا کہتے ہیں کہ اس کا جو حالت تھی نا ایسی تھی کہ بدبو آ رہی تھی. تو کہتا ہے ایدھی صاحب نے کیا کیا, ایدھی صاحب نے اس کو اٹھایا, سینے سے لگایا اور گاڑی میں رکھ دیا. کہتا میں اگلی سیٹ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھ کے, ایدھی صاحب میرے سائڈ پہ بیٹھ کے, ہم گاڑی ڈرائیو کرنے لگے. کہتا ہے کہ میرے بدبو کی وجہ سے میرا جو تھا نا میرا دل گھبرانے لگا. میں یہ کہنے لگا کہ ایدھی صاحب مجھے ادھر اتار دیں. انہوں نے نہیں اتارا, وہ ساتھ لے گئے. کہتا وہ بندہ ایسا بندہ, اسے نہ تو بدبو کی پرواہ آئی نہ اسے یہ پرواہ کہ یہ اس کا پتہ نہیں مذہب کون سا ہے. ایدھی صاحب تو پھر دیکھا کہ مسلم تھا, انہوں نے ان کا کفن دیا, دفن جنازہ پڑھا کے نہا دھو کے اس کو دفنایا. ٹھیک ہے, اس کا جنازہ پڑھایا. کہ میں آپ کو بات یہ کہہ رہا تھا کہ ایدھی صاحب نے کام اپنی ذات کی پرواہ نہیں کرتے تھے کہ میرے ساتھ کیا ہوگا یا میری فیلنگ کیا ہے. تو انہوں نے اپنا یہ دیکھیں نا اپنا مشن انہوں نے پورا کیا. انہوں نے لوگوں کے لیے واقعی کام کیا. ہم تو کہیں گے ہم اگر کر رہے ہیں تو ہم ان کے کسی سائڈ میں نہیں آتے, ہم تو لیکن کوشش کر رہے ہیں. اس کے بعد ہم نے ماشاءاللہ کام کرتے رہیں گے. اچھا, آپ یہ کام کر رہے ہیں, آپ کو چیلنجز بھی آتے ہیں. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کام کر رہے ہیں, آپ کو آپ کے قریبی لوگ ہی آپ کو کہتے ہیں کہ آپ یہ اچھا نہیں کر رہے, آپ چھوڑ دو, کیا کام, آپ اپنی طرف اپنی پڑھائی کی طرف توجہ دیں یا اپنے کام کریں, اپنے آپ کو سنبھالیں. ہوتا ہے ایسے, جب بھی آپ کو اچھا کام سٹارٹ کرتے ہیں تو سب سے پہلے تو آپ کو آپ کے اپنے جو ہے نا جو سمجھتے ہیں کہ یہ ہم سے آگے نہ نکل جائے, جو سمجھتے ہیں کہ یہ کیوں اتنا کام کر رہا ہے, اتنا آگے کیوں جا رہا ہے, اس سے نہیں جانا چاہیے, تو وہ بندے آپ کو روکتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ جیسے ہم نے کچھ نہیں کیا ویسے یہ بھی کچھ نہ کرے. مطلب ان کے مائنڈ میں یہ ہے کہ آپ چھوٹی ایج میں کچھ بھی نہیں کر سکتے اور آپ کے مائنڈ میں جذبہ آ گیا ہے. جی, ان کا اصل میں بات یہ ہوتی ہے عبداللہ صاحب کہ جب ہم کوئی کام سٹارٹ کرتے ہیں اگر وہ برا کام ہے تو ہمیں بہت کم لوگ روکیں گے. وہ کہیں گے یہ غلط کام کرتا رہے, خراب ہو گیا ہے, فلاں فلاں فلاں, اس طرح سے. اگر کوئی بندہ صحیح رستے پہ چل پڑا, ٹھیک ہے, تو اس کو بہت سارے بندے رکھیں گے. کیوں؟ کیونکہ ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ آگے نہ نکل جائے ہم سے. ان کا جو جھوٹ ہوتا ہے نا کہ آپ اس سیڑھی پہ نہیں چڑھ سکتے, ٹھیک ہے, آپ جب چڑھنا سٹارٹ کرتے ہیں ان کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ یہ سیڑھی پہ نہ چڑھ جائے. ہم نے جو صدیوں سے ایک جھوٹ بولا ہے کہ سیڑھی پہ کوئی چڑھ نہیں سکتا, یہ جھوٹ کو ثابت نہ کر دے کہ واقعی جھوٹ ہے. مطلب آپ کے مائنڈ میں یہ ہے کہ آپ کو ہرڈلز آتی ہیں اور آپ ان کا فیس کرتے ہیں. جی, میرے اپنوں نے, میرے دوستوں نے, میرے بہت سارے قریبی رشتہ داروں نے ایسے انہوں نے بڑا کوشش کی کہ میں یہ کام نہ کروں. لیکن آپ کا جذبہ ہے, آپ نے کرنا ہے. جی, میرا انشاءاللہ جذبہ آخری دم تک رہے گا. ہماری نیک تمنا ہے آپ کے ساتھ ہے کہ آپ اچھا کام کریں. تو ایسے اگر آپ کام کرتے رہیں گے انشاءاللہ ہم آپ کو اپنے شو میں بلاتے رہیں گے. انشاءاللہ کیوں نہیں, میں بلکہ بہت خوشی ہوئی مجھے آپ سے مل کے, آپ کے شو میں آیا ہوں تو بہت مجھے خوشی ہوئی ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. دعا میں یاد رکھیے گا. اچھا, آپ کا یوتھ کے لیے کوئی پیغام, یہ جو آپ کے سننے والے ہیں, جاننے والے دیکھ رہے ہیں آپ کو, تو آپ کا ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ السلام علیکم. میرا یوتھ کے لیے ایک چھوٹا سا پیغام ہے کہ انسانیت کے لیے کام کریں. جہاں بھی کوئی بندہ آپ کو دکھائی دے کہ وہ واقعی اس کی ہمیں ہیلپ کرنی چاہیے یا وہ واقعی وہ بندہ ضرورت کا حقدار ہے کہ اسے اس چیز کی ضرورت ہے, تو کائنڈلی آپ پلیز اس کے بارے میں ضرور سوچا کریں. اپنے بارے میں تو ہر کوئی سوچتا ہے, زندگی وہی ہے جو کسی دوسرے کے کام ہے. جزاکم اللہ خیر. جی, یہ تھے ہمارے ساتھ ذیشان اسلم جو یوتھ کے لیے کام کر رہے ہیں. تو ہمیں یوتھ کے لیے کام کرنا چاہیے, انسانیت کے لیے کام کرنا چاہیے. اگر آپ کام کر رہے ہیں تو اس کو مزید بہتر کریں, اس کو آگے لے کے چلیں. اگر آپ نہیں کر رہے تو آپ کو انسانیت کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرنا چاہیے.